आज की इस मुख्तसर सी मगर इंतहाई पुरवकार तकरीब की सदारत फरमा रहे जनाब मोहम्मद तैयब पालकी साहब, चेयरमैन नगर पालिका परिषद मऊ। और आज जिस किताब की रूनुमाई होनी है उसकी मुसन्निफ़ा डॉक्टर नूरुस्सबा साहिबा, डॉक्टर शकील साहब, सर इकबाल पब्लिक स्कूल के इंतज़ामिया कमेटी के सदर जनाब मास्टर अशफाक साहब, साबिक चेयरमैन अरशद जमाल साहब, प्रिंसिपल साहिबा, अरकान स्कूल उर्दू पढ़ाओ तहरीक के अरकान, मुअल्लिमात और डॉक्टर नूरुस्सबा साहिबा के अज़ीज़ व अकारिब। मैं उर्दू पढ़ाओ तहरीक और सर इकबाल पब्लिक स्कूल की जानिब से आप तमाम ख़वातीन व हज़रात का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस छोटी सी तकरीब को एक बड़ा वक़ार बख्शा। ख्वाहिश तो ये थी कि इस किताब का रस्म इजरा बड़े पैमाने पर किया जाए। इस सिलसिले में अरशद जमाल साहब से भी मेरी बात हुई थी। बड़े पैमाने पर करने की एक बड़ी वजह ये है कि मेरे दानिश्त में शायद ये मऊ की पहली खातून हैं जिन्हें साहिब किताब होने का शर्फ हासिल हो रहा है। एक मरतबा ताली से इनका इस्तकबाल किया जाए। और कितनी अरक्रेज़ी, कितनी जाफशानी, कितनी रातों को इन्होंने कुर्बान किया है और किस कदर वालिहाना इनका उर्दू से लगाव रहा है। इनकी किताब में अपनी बात के उन्वान से इन्होंने जो लिखा है उसे पढ़ें तो शायद अंदाज़ा होगा। किताब तो इन्होंने मुझे कई रोज़ पहले दी थी, उसमें थोड़ा बहुत इधर उधर से मैंने पढ़ा और जैसे जैसे मैं पढ़ता गया इनका कायल होता गया और मुझे फ़ख्र भी हो रहा था, अंदर अंदर गर्व का एहसास हो रहा था कि हमारी सरज़मीन मऊ में भी ऐसी बच्चियां हैं जो उर्दू की इतनी बड़ी खिदमत कर रही हैं और इतनी बासलाहियत। एक तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ये करम है कि जिस ख़ानदान में ये पैदा हुई वहाँ इनके बड़े अब्बा उर्दू के मुताले के बड़े रसिया थे, मुताले के बहुत ही शौकीन थे और उनकी अपनी ज़ाती लाइब्रेरी भी थी। बचपन से भी इनका रुझान भी उधर ही था, तो छोटी मोटी कहानियाँ और किताबें वहीं से पढ़ने का इनका शौक़ हुआ। और तुरफ़ा तमाशा ये कि इनका नानीहाल हकीम मौलवी मुनीरुद्दीन साहब की नतनी है ये, इंतहाई इल्मी और दीनी घराना। तो इस तरह से ये नजीबुत तरफ़ैन हो गई, यानी ददीहाल से और ननिहाल से दोनों जगह से इनको इल्म का वो बड़ा ख़ज़ीना मिला कि जिसे खूब इन्होंने फैज़ हासिल किया। और उसके बाद दिल्ली तक गई, वो सब आपके सामने तफसील से बात करेंगी मुसन्निफ़ा साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ीन अहले शहर, सर इकबाल पब्लिक स्कूल में आप तमाम हज़रात का इस पुरवकार इल्मी व अदबी मजलिस में हमें अपनी जानिब से और पूरे स्कूल की जानिब से शुक्रिया अदा करते हुए निहायत मुसर्रत व शादमानी महसूस हो रही है कि आज की इस बज़्म का इनेकाद एक किताब के रस्म इजरा के लिए हुआ है। लेकिन आप हज़रात गिरामी को बताती चलूँ कि इस किताब की मुसन्निफ़ा अहले शहर की एक मुअज़्ज़ज़ बेटी, एक मुअज़्ज़ज़ बहन और इस शहर की एक मुअज़्ज़ज़ स्कॉलर हैं। इन्होंने अपनी गिरांकद्र मेहनत और दिलचस्पी से तालीम के मराहिल तय किए। मोहतरम हज़रात, क्या खूब होगा कि मैं इनका तारुफ़ आप हज़रात ग्रामी कद्र की खिदमत में पेश कर दूँ ताकि हम इनकी मेहनत और लगन का अंदाज़ा हो सके और हम सब भी
اس کے تناظر میں اپنی بہنوں بچیوں کی ہمت افزائی کر سکیں۔ آپ نے پرائمری تعلیم دارالعلوم نسواں انٹر کالج مئو سے 1996 میں حاصل کیا، منشی 1997 اور مولوی 1999 میں پاس کیا۔ عالمیت الجامعۃ الاسلامیہ للبنات مئو سے 2003 میں مکمل کیا، کامل 2005 اور عالم 2007 میں کیا۔ گریجویشن تعلیم الدین نسواں ڈگری کالج سے 2008 میں، پوسٹ گریجویشن ڈی سی ایس کے ڈگری کالج سے 2010 میں اور فاضل 2011 میں کیا۔ نیٹ جے آر ایف 2011 میں، پی ایچ ڈی دہلی یونیورسٹی سے 2013 تا 2018 میں مکمل کی۔ پی ایچ ڈی میں آپ کا موضوع تھا 20ویں صدی کے نصف اعلی نسواں کی عکاسی۔ آپ نے ماس میڈیا اسی سال مکمل کیا ہے۔ آپ کی پہلی تصنیف ہے اردو افسانوں میں مسائل نسواں کی عکاسی۔ آپ کی زیر اشاعت کچھ دوسری کتابیں بھی ہیں، جن میں قابل ذکر 2 کتابیں ہیں۔ پہلی متفرق مضامین اور جائزہ، دوسری 20ویں صدی اور خواتین افسانہ نگار۔ ملک کے مختلف اخبارات میں بھی آپ کے مضامین شائع ہوتے رہتے ہیں۔ ان میں سے بعض اخبارات کے نام ہیں: لازوال، اودھ نامہ، وارث اودھ اردو، انقلاب، صحافت، پندار، صدائے بسمل۔ رسائل و مجلات اور کچھ میگزین میں بھی آپ کے مضامین شائع ہو چکے ہیں، بالخصوص اردو دنیا، آج کل، خواتین کی دنیا، ایوانیہ نیا ورق، نقیب الہند، بے باک وغیرہ مجلات و رسائل۔ محترم حاضرین و حاضرات، یہ ہے ہماری اس مایہ ناز ہستی کا مختصر سا تعارف۔ ہم سب کو ان کی محنت و کاوش اور علمی و ادبی خدمات و صلاحیات سے مستفید ہونا چاہیے اور اس کی روشنی میں مئو کے قافلہ علم و دانش کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ وہ مائک تک تشریف لے آئیں اور تعلیم سے متعلق اپنی چند باتیں اور اپنے تجربات کو ہم سامعین کے سامنے پیش کریں۔ رسم اجرا تقریب کے صدر محترم نگر پالیکا پریشد کے چیئرمین طیب پالکی صاحب، اردو پڑھاؤ تحریک کے کنوینر جناب عزیر گرہست صاحب، سابق چیئرمین ارشد جمال، ڈاکٹر امتیاز ندیم صاحب، ڈاکٹر شکیل احمد صاحب، اردو پڑھاؤ تحریک کے معزز اراکین اور معلمین و معلمات اور معزز سامعین و سامعات، السلام علیکم۔ یوں تو مجھے کئی سیمیناروں میں مقالہ پڑھنے کا موقع فراہم ہوا ہے، لیکن مجھے آج یہاں پر شدت سے یہ احساس ہو رہا ہے کہ اپنے بارے میں کچھ بولنا اتنا ہی مشکل ہے جتنا مقالہ لکھنا آسان ہے۔ میرا نام نور صبا، میرے والد کا نام فیروز احمد مرحوم اور والدہ صاحب کا نام صادقہ جمال ہے۔ میرے نانا حکیم مولانا منیر الدین صاحب، جو ایک بہترین معالج اور عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ شاہی کٹرے کے امام بھی تھے۔ چونکہ میرے ساتھ ساتھ امی ابو دونوں کی ہی خواہش تھی کہ میری تعلیم جاری رہے۔ ابو تو مجھے ڈاکٹر بنانا چاہتے تھے، لیکن ابو کینسر جیسے مہلک مرض میں مبتلا ہو گئے تھے، جس کے سبب دارالعلوم میں ہی درجہ نہوم میں میرا داخلہ کرا دیا گیا۔ 2004 میں ابو کے انتقال کے بعد بھی امی نے ہار تسلیم نہیں کی، لہٰذا بڑے بھائی شعیب کو شبلی میں BCom کے لیے داخل کرا دیا۔ شعیب بھائی چونکہ بڑے تھے لہٰذا ان کی ذمہ داری بھی بڑی تھی۔ چھوٹے بھائی جو فی الحال سعودی میں ہیں، انہوں نے DCSK میں داخلہ لیا۔ فی الوقت 2 بھائی حیدرآباد میں زیر تعلیم ہیں اور میری چھوٹی بہن نے شبلی سے MSc کیا ہے۔ میرا مقصد یہاں پر انٹروڈیوس اس لیے کرانا ہے کہ میری امی اتنی حوصلہ مند تھیں کہ انہوں نے ہم لوگوں کو اتنی تعلیم دلائی ہے، وہ بھی اکیلے رہ کر، ہم سب بچوں کو، بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی سبھی زیر تعلیم میں ابھی۔ JRF کا ایک دلچسپ قصہ یہ ہے کہ امی
میری چھوٹی بہن ارم کو بہت ڈانٹ رہی تھیں اور میں نے آنگن میں سے ہی اوپر سے آتی ہوئی امی کی آواز کو سنا. اگر کوئی عام دن ہوتا تو میں بھی بہت ہی خوفزدہ ہو جاتی کہ امی اس کو کیوں ڈانٹ رہی ہیں. اس کو اس لیے ڈانٹ رہی تھیں کہ ہم لوگ پورا دن پڑھائی میں مشغول رہتے تھے. گھر پر ہوتے تو بھی پڑھائی کرتے, باہر ہوتے تو بھی. امی کہتی کہ میرا ہونٹ چپک جاتا ہے کہ میں کسی سے بات کروں. لیکن اس دن میرے لیے خاص دن اس لیے تھا کہ میرا JRF کوالیفائی ہوا تھا اور میرے ہاتھوں میں مٹھائی کا ڈبہ تھا, اس لیے میں نے امی کو وہ فوراً تھما دیا. تو اب کیا تھا, وہ یاس اور خوشی کی امید میں ملی جلی کیفیت میں انہوں نے شکرانے کی نماز ادا کی اور اس وقت گھر میں بہت ہی خوشی کا ماحول بن گیا. اس کے بعد PhD میں رجسٹریشن کے لیے 2 سالوں تک جس افراتفری میں گزرا وہ بیان سے باہر ہے. اللہ کے کرم سے JRF کی مدت ختم ہونے سے 1 ماہ قبل دہلی یونیورسٹی میں PhD کے لیے رجسٹریشن ہو گیا. رجسٹریشن کے لیے سینوپسس کی ضرورت پڑتی ہے تو اس کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں تھا, لہٰذا اس سلسلے میں بہت سے لوگوں نے میری مدد کی, جن میں ڈاکٹر منور انجم صاحب اور ڈاکٹر امتیاز ندیم صاحب پیش تھے. سینوپسس کے لیے میں علی گڑھ بھی گئی. وہاں 2 ماہ قیام کے بعد کچھ سمجھ نہیں آیا تو دہلی جانا پڑا. دہلی میں میرے خالہ زاد بھائی کے دوست ڈاکٹر عارف اشتیاق نے میری مدد کی اور ان کی مدد سے میں نے 5 دنوں میں سینوپسس تیار کر لی. بہت دعاؤں کے بعد دہلی یونیورسٹی میں PhD میں رجسٹریشن تو ہو گیا, لیکن اب میرے لیے زندگی کا نیا دور تھا. دہلی جانے کے بعد مجھے یہ احساس ہوا کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, حالانکہ میں نے عالمیت کے دوران ہی ادبی تاریخی کتابوں کا مطالعہ شروع کر دیا تھا. طلسم و شبہ, داستان ایمان فروشوں کی اور نیل بہتا رہا, ابن صفی کے جاسوسی ناول اور پاپولر لٹریچر, یہ سب پڑھتے نہ جانے کب میں کہانیاں لکھنا شروع کر دیا تھا. مگر دہلی یونیورسٹی جا کر شدت سے یہ احساس ہوا کہ ہم تو کنویں کے میڈک ہیں, ہم تو کچھ بھی نہیں جانتے. اور پھر آگے ریسرچ کے لیے میرا موضوع 20ویں صدی کے نصف آخر کے اردو افسانوں میں خواتین کے مسائل تھا. لہٰذا میری سمجھ سے بالاتر تھا کہ میں مسائل نسواں میں کیا لکھوں, افسانوں کا تجزیہ کیسے کروں, کیونکہ اس وقت میرے سامنے عورتوں کے متعلق دینی مسائل تو تھے مگر میں سماجی مسائل سے زیادہ واقف نہیں تھی. مگر مشاہدے مطالعے سے عورتوں سے متعلق سماجی مسائل کے در واہ ہونے لگے. یوں تو عورتوں کو سماج میں مردوں کے برابر ہی حقوق ملتے ہیں, مگر اب بھی ان کے تئیں امتیازی سلوک اور غیر مساویانہ رویہ اختیار کیا جاتا ہے. حالانکہ اسلام نے بھی ان کو تمام حقوق دیے ہیں, مگر اب بھی خانگی تشدد, عصمت دری کے واقعات, کم سنی کی شادی اور تعلیم میں نابرابری, اخباروں کی سرخیاں اور TV چینلوں کی آماجگاہ بنے ہوتے ہیں. یعنی ان کی عزت افزائی اور حقوق کے باوجود بھی مسئلہ جہاں تھا وہیں ہے. علامہ اقبال کے اس شعر کا مفہوم دراصل اب مجھے سمجھ میں آیا ہے. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ, اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کا سوز دروں. لہٰذا میں نے انہی رنگوں کو تلاش کرنے کی کوشش کی. ان تمام معاملات میں مجھے انتہائی دشوار گزار مراحل سے گزرنا پڑا. اس درمیان مجھے یہ احساس ہوا کہ ان دشوار راہوں کو آسان بنانے کے لیے حسن ظن اور ضبط و تحمل کی بہت ضرورت ہوتی ہے. جب تک حسن ظن نہیں ہوگا تب تک رشتہ استوار نہیں ہوگا, اور جب رشتے استوار نہیں ہوں گے تو کامرانی مشکل ہے, کیونکہ فرد سے ہی سماج بنتا ہے. دہلی جانے کے بعد مجھے یہ احساس ہوا کہ قدم قدم پر ہمیں ایسے دوست بھی ملتے ہیں جو صرف چائے کے لیے ہم جلیسی کرتے ہیں اور کبھی کسی اور غرض کے لیے. اسی میں کچھ اچھے دوست بھی مل جاتے ہیں جو ہمارے لیے ہر قدم پر کامیابی کی راہ بن جاتے ہیں. ماں باپ, بھائی بہن سے دور اجنبی شہر میں کسی لڑکی کے لیے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. اجنبی آنکھوں اور اپنوں کی انگلیاں ہر موڑ پر ملتی رہتی ہیں. ایسے میں مشفق استاذ اور مخلص احباب سہارا بنتے ہیں. ارادے کی مضبوطی اور عزم مصمم سے کوئی بھی دکھائی نہ دینے والے دروازے بھی کھل جاتے ہیں. میری پہلی تصنیف اردو افسانوں میں مسائل نسواں کی عکاسی کے رجم اسرا کی تقریب کے بارے میں اگر یہ میں کہوں کہ میری زندگی کا یہ یادگار پل ہے جسے میں تاحیات فراموش نہیں کر سکتی تو مبالغہ نہ ہوگا. اتنے باعلم اور بااثر لوگوں کی موجودگی نے میری ہمت کو بڑھایا ہے اور آگے بہت کچھ کرنے کا حوصلہ بھی دیا ہے. میں اردو پڑھاؤ تحریک کے کنوینر جناب عزیر صاحب کی بہت ہی شکر گزار ہوں. انہوں نے مجھے اس تحریک سے جوڑا اور اس لیے میں اپنے قد کو بہت ہی بلند محسوس کر رہی ہوں, اور آپ سے امید کرتی ہوں کہ آپ اس تحریک میں خواتین کو بھی شامل کریں گے.
آخر میں تحریک کے ذمہ داران اور یہاں موجود سبھی خواتین حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے یہاں پر آ کر میری عزت بخشی ہے اور مجھے حوصلہ دیا ہے۔ میں اپنی امی کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے اس مقام تک پہنچایا، اور میں اپنے عزیز و اقارب کی بہت ہی مشکور ہوں کہ یہاں پر آ کر انہوں نے مجھے حوصلہ افزائی کی، اور اپنے دوست اور احباب کی بھی شکر گزار ہوں، اور تمام سامعین کی بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آ کر میرا حوصلہ بڑھایا۔ اور یہاں پر امیر حمزہ صاحب موجود نہیں ہیں، میں ان کی بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری اس کتاب کی پروف ریڈنگ بہت ہی ارکریزی سے کی ہے، اور میں منظر جمال عاشق کی بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے ٹائٹل کور کو بہت ہی خوبصورتی سے مزین کیا ہے، حالانکہ ان کا کتاب میں بھی نام ہونا چاہیے تھا لیکن وہ کسی وجہ سے رہ گیا ہے۔ السلام علیکم۔ ویسے تو آج کے اس پروگرام میں میرا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن میں نے ڈاکٹر صاحبہ کو دیکھا تو میں نے سوچا کہ بڑی میری طرف سے کمی ہوگی اگر میں انہیں مبارکباد نہ دوں، تو سب سے پہلے اللہ کے شکر کے بعد میں انہیں مبارکباد دیتی ہوں اتنی عظیم کامیابی کے لیے جو ہمارا غرور، ہمارا فخر اور ہماری پورے مئو کے لیے شان ہے۔ زیادہ مجھے کچھ کہنا نہیں ہے، بس بیٹھے بیٹھے میرے یہ نچوڑ آیا کہ آخر ان کی کامیابی کا راز کیا ہے۔ ہم لوگ ٹیچرز ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلے، ہمیں معلوم ہو کہ کوئی کامیابی کی راہ تک کیسے پہنچتا ہے۔ معزز حاضرین اور حاضرات، ڈاکٹر نور الصباح کی یہ پہلی کتاب ہے، پہلی تصنیف اردو افسانوں میں مسائل نسواں کی عکاسی، جس کی اجرا کی رسم ادا کی گئی ہے۔ اس کتاب کو جیسے ہی میں نے شروع کیا پڑھنے کے لیے، پروفیسر ابن کمل کا 2 صفحے کا مضمون، اس کے بعد اپنی بات انہوں نے لکھی ہے۔ اس اپنی بات میں بھی انہوں نے دوسروں کے لیے بہت سی باتیں لکھ دی ہیں۔ سب سے بڑی چیز تو یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کا استعمال کس طرح اپنے حق میں مفید طریقے سے کیا جا سکتا ہے، اس کا اظہار انہوں نے کیا، اور اسی پس منظر میں دنیا کے اندر جتنی بھی وبائی بیماریاں وجود میں آئیں، سب کا سن پیدائش بھی انہوں نے درج کیا۔ ان کی اپنی بات کے بعد جیسے ہی میں نے پہلا صفحہ کھولا، حال ہی کا تصور نسواں دیکھ کر میں چونک گیا، اور پھر سے کتاب کے صفحے کو، کتاب کے ٹائٹل کو دیکھنے لگا کہ کہیں نام پڑھنے میں مجھ سے غلطی تو نہیں ہو رہی ہے۔ کتاب کے نام پر اردو افسانوں میں مسائل نسواں کی عکاسی تھی، تو پھر مجھے اپنی کم علمی پر افسوس ہوا کہ حال ہی بھی افسانہ نگار تھے، اس کے بعد اقبال تھے، پھر افسانہ نگاروں کا سلسلہ شروع ہوا۔ تب مجھ کو سمجھ میں آیا کہ ایک کمرے کی سجاوٹ کے لیے جس طرح توگرے گلدستے کی ضرورت پڑتی ہے، ویسے ہی حالی اور اقبال بھی ہیں، سجاوٹ کے لیے استعمال کیے گئے ہیں۔ لیکن سب سے خاص بات جو اس پوری کتاب میں نظر آئی، کسی بھی افسانہ نگار کو شروع کرنے سے پہلے انہوں نے اس کا اجمالی تعارف پیش کیا، محض نسواں مسائل نہیں پیش کیے۔ افسانہ نگار نے کب سے افسانہ شروع کیا، پیدا کہاں ہوئے، کن حالات میں لکھنا شروع کیا، ان کی فکر کیا تھی، کون کون سے مشہور افسانے ان کے ہیں، کون کون سے شائع ہو چکے ہیں، کن پر انعامات مل چکے ہیں۔ ایک طریقے سے یہ جنرل نالج ہے ادبی لوگوں کے لیے، ادب کے طالب علموں کے لیے۔ اس لیے اس کتاب کو محض سرسری طور پر پڑھنے لائق نہیں ہے۔ اس کتاب میں بڑی کارآمد باتیں جگہ جگہ آپ کو نظر آئیں گی، اور افسانے میں عورت کے کردار، عورت کے عمل کا ذکر جس انداز میں کیا گیا ہے، وہ ان کے گہرے مطالعے کی علامت ہے اور اس کا اعتراف بھی۔ ڈاکٹر نور الصباح کی تعلیم کا سلسلہ آپ نے شروع کیا، کیسے کیسے ہوا؟ اکثر ایک مقولہ ہم سنتے رہے ہیں کہ ہر مرد کی کامیابی کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے۔
मर्द असल में बड़ा चालाक होता है, यहाँ भी वो अपनी कामयाबी में औरत को पीछे रखता है, अपने आगे रहता है। ऐसा नहीं है? हर औरत की कामयाबी के हर मर्द की कामयाबी के पीछे औरत का हाथ होता है, यही ना? तो भाई मर्द तो चालाक है ना, औरत को उसने पीछे रखा, अपने आगे रहा। लेकिन डॉक्टर नूरुस्सबा ने ये साबित किया कि इनकी कामयाबी के पीछे आगे भी और पीछे भी औरत ही का हाथ है। और इस तरीके से हम इस मकूले को गलत कह सकते हैं। हर बच्चे की कामयाबी में सबसे पहले उसके वालिदैन का हाथ होता है, और हर बच्चे की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने वालिदैन की इस अज़मत को और इस शफ़क़त को महसूस करे और अपनी ज़िंदगी का नहज उसी हिसाब से तय करे। डॉक्टर नूरुस्सबा ने वही काम किया, और उसके बाद इन्होंने जो कामयाबी की मंजिलें अपने तालीमी सिलसिले को जारी रखते हुए शुरू की और तय की, वो हर एक के लिए एक मिसाल है। महज अफसानों में मसाइल निस्वा की अक्कासी इन्होंने नहीं की है, आम जिंदगी में भी औरतों के बहुत से मसाइल इन्होंने हल कर दिए। हर औरत का ये मसला होता है कि वो क्या लिखे, कब लिखे, कैसे लिखे, लिखने के बाद क्या करे, आगे का मरहला कैसे तय हो, ये सब उन्होंने बता दिया कि एक औरत अपने लिखने और पढ़ने की सलाहियतों का इस्तेमाल मुस्बत तरीके से कहाँ कहाँ कर सकती है। समाज में उसकी पजीराई उतनी ही होगी जितना वो चाहती है, क्योंकि समाज का निस्फ हिस्सा वो है, और बगैर उसके वजूद के किसी भी मर्द या औरत का वजूद मुमकिन नहीं, ये इन्होंने साबित किया। और इसलिए इनकी रहनुमाई में आने वाली नस्लें या मौजूदा नस्लें उस रास्ते को अख्तियार कर सकती हैं जिस पर चलकर एक औरत कामयाब और मुफीद ज़िंदगी गुजार सकती है। इस किताब के बारे में बड़ी तफसीली बातें तो करने के लिए वक्त ज़्यादा दरकार होगा, मगर इतना आप समझ लीजिए कि बहुत कुछ अगर आप जानना चाहते हैं तो इसे पढ़ लीजिए। ये किताब इस बात की मुस्तहिक है कि आपके हाथ वहाँ तक पहुँचें, ऐसा नहीं कि ये किताब आप तक पहुँचे। तो अपने हाथों को आगे बढ़ाइए, यहाँ एक बेहतर दस्तदराजी कीजिए और इस किताब को हासिल करने की कोशिश कीजिए। ये हर एक के लिए, मर्द के लिए भी औरत के लिए भी उतनी ही मुफीद है जितनी इसके चंद लोग पढ़कर इससे फ़ायदा हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। ख़ुसूसी तौर पर उर्दू के तलबा के लिए तो बहुत ही मुफीद है। जो लोग मुख्तलिफ़ किस्म के मुकाबला जाती इम्तहानात में शरीक हो रहे हैं, उनके लिए अफसानों पर एक बेहतरीन मालूमाती किताब दस्तयाब हो जाएगी। अल्लाह से दुआ है कि इस तरह की कोशिशें बराबर जारी रहें और डॉक्टर नूरुस्सबा की मिसालें इस समाज में पैदा होती रहें। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सदर मजलिस सर इकबाल पब्लिक स्कूल के मैनेजर और उर्दू पढ़ाओ तहरीक के कन्वीनर उज़ैर गिलहद साहब, जिसके बैनर के तले ये किताब के इजरा की तकरीब मुनक़िद हो रही है। उर्दू पढ़ाओ तहरीक के अरकान, सर इकबाल पब्लिक स्कूल की इंतज़ामिया के रफ़ाए कार, मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों के रिसर्च स्कॉलर्स, ख़वातीन, मुअल्लिमात और इस प्रोग्राम में पूरी दिलचस्पी के साथ शरीक होने वाले एक एक फ़र्द, मेरे लिए बड़ी खुशी का मौका है कि 5 माह के लॉकडाउन में अब तक तकरीर का ये ऐसा मौका है कि उसमें बात करते हुए हंस सकते हैं, मुस्करा सकते हैं। रात इंदौरी गए तो चेयरमैन साहब की सदारत में एक नगर पालिका में ताज़ियती मीटिंग थी। अब जाहिर सी बात, ताज़ियती मीटिंग में इज़हार ख्याल कर सकते हैं, दिल का दर्द बयान कर सकते हैं। अगर दर्द है तो, नहीं भी दर्द है तो रात इंदौरी गए तो दर्द का इज़हार करना ही करना है। तो उसके मुकाबले में आपकी आज की ये मजलिस जो है, इसमें तो दिल की बात कह भी सकते हैं, हंस भी सकते हैं, हंसा भी सकते हैं। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये होती है
جب بچیاں آگے بڑھتی ہیں، پڑھتی ہیں، ترقی کرتی ہیں، ذرا بھی تسنع نہیں ہے۔ میں نے اپنے بچپن میں وہ ماحول دیکھا کہ راستے سے 1 2 3 مسلم لڑکیاں جاتی تھی پڑھنے کے لیے، تو جیسے لگتا تھا کہ لوگوں کی پیشانی پہ بل آ جاتے تھے۔ اگر ان کا بس چلتا تو ان کے والدین سے کہتے کہ کیوں لڑکی کو پڑھا رہے ہیں، گھر خراب کر رہے ہیں، معاشرہ خراب کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے اور کوئی خوف بھی نہیں ہے، ہم نے جھیلا ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں۔ محترم حضرات، پھر وہ وقت آیا 37 سال پہلے جب ہم لوگوں نے سر اقبال پبلک اسکول قائم کیا، تو بہت سے لوگ اپنے بچوں کو بھیجتے تھے، بچیوں کو بھیجتے تھے، اور کچھ لوگ مخالفت کرتے تھے کہ نہیں اس میں بچے بگڑ جائیں گے۔ لیکن ہم نے اپنے کام کے لیے ایک طریقہ کار طے کر لیا تھا، کیسے کام کرنا ہے۔ پوری ٹیم 37 سال پہلے، آج بھی اور اللہ کرے آگے بھی، ہم کو اپنے کام پہ پہلے ایک ہوم ورک کر کے طے کر لینا ہے کیا کرنا ہے، اور اس پہ کام کرنا ہے۔ اپنے چھوٹی سی زندگی یا بڑی بھی زندگی کر سکتے ہیں، 68 سال کا ہو چکا ہوں، تو بہت دیکھا ہم نے کہ آج مخالفت ہو رہی ہے، کل اس کی وہ ہو رہی ہے۔ بچپن میں سنا کہ اسرائیل قائم ہو گیا، پوری اسلامی دنیا اس کو تسلیم نہیں کرے گی، اس کے وجود کو نہیں مانے گی، اور 19 صدی گزری تو اب اسرائیل کو تسلیم کیا جا رہا ہے۔ تو بہت سے کام بروقت بڑے خراب لگتے ہیں، لیکن حالات بتا دیتے ہیں اور لوگ اس کی طرف مجبور ہو آتے ہیں۔ مجبوری میں مئو میں تعلیم کا جو فروغ ہوا، لوگوں نے بچیوں کو پڑھنے کے لیے مہمیز کیا، بچیاں گھروں سے نکلی، پڑھنے گئیں، اور پھر 2 نسل نے پڑھ کے دکھا دیا کہ معاشرے کا جو خوف تھا بچیوں کی تعلیم، خاص طور سے ان کی تعلیم اور اخلاقیات کے سلسلے سے، وہ دور ہو گیا۔ بچیوں نے تعلیم بھی حاصل کی اور اخلاقی میدان میں بھی گھروں کو سجانے اور گھروں میں اچھا ماحول پیدا کرنے کے لیے بھی پوری کوشش کی۔ میں اس موقع پہ ڈاکٹر نور الصبا، ان کی والدہ اور ان کے جو عزیز و اقارب یہاں موجود ہیں، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے بچی کی تعلیم کے لیے وہ تمام کوششیں کیں، یا جو ان کے استاد نے لکھا ہے پروفیسر ابن کمل صاحب نے، کہ انہیں فطری طور پہ حصول علم کا، اردو کی ترویج و ارشاد کا شوق ہے، تو اس کے لیے انہیں ماحول ملا۔ سوچا جا سکتا ہے کہ جب گھر میں والد کا انتقال ہو گیا ہو تو بیٹے بھی اپنے کو بہت مجبور سمجھتے ہیں، بیٹی کی تو بات ہی چھوڑیے۔ ان حالات میں ان کی والدہ نے خاص طور سے جو بچیوں کی سرپرستی کی، وہ بڑی اہم چیز ہوتی ہے۔ تو میں اس موقع پہ آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے عربی تعلیم حاصل کی، فضیلت تک حاصل کی، پھر اصلی تعلیم کی طرف آئیں تو آپ نے پھر گریجویشن سے PhD تک کیا۔ آپ کی یہ تیسری کتاب ہے جو شائع ہو رہی ہے، اس کی اشاعت کے لیے میں مبارکباد دے رہا ہوں۔ کتاب لکھنا اور کتاب لکھنے کے لیے مطالعہ کرنا یہ بڑی چیز ہوتی ہے۔ جب میں نے رجسٹریشن کرایا تھا گورکھپور یونیورسٹی میں، تو 2-3 مہینہ پڑھ کے جاؤں، کچھ لکھ کے لے کے جاؤں، تو پروفیسر محمد اللہ صاحب کہیں کہ کچھ پڑھا؟ میں نے کہا ہاں سر پڑھا ہے، تھوڑا سا لکھا دیا۔ نہیں وہ رکھیے، ابھی پڑھیے۔ 6 مہینے تک وہ کہیں پڑھیے پڑھیے پڑھیے۔ ہم نے کہا یار یہ تو بہت ٹیڑھا کام ہے، جب بجاتا ہوں تو کہتے ہیں پڑھیے۔ تو ایک بار میں دانشکدہ لائبریری میں گیا، میرا بھی موضوع یہی تھا، اردو افسانوں میں سماجی مسائل کی عکاسی۔ نقوش کا افسانہ نمبر مل گیا، اس میں اتنا میٹر ملا کہ میں ایک فائل تیار کر کے لے گیا، اور کچھ زیادہ وقفے کے بعد گیا تھا، تو ظاہر سی بات ہے جب غصے میں ہوتے تو کہتے کہ آئیے جناب تشریف رکھیے، تو میں سمجھ گیا کہ یہ تو خطرے گھنٹی بج گئی۔ کہہ رہے ہیں کہ رجسٹریشن ہو جاتا ہے تو لوگ ایسے ہی آزاد ہو جاتے ہیں، بیمار پڑ گئے تھے کیا؟ تو انہوں نے کہا ہاں سر تھوڑا سا وہ کیا ہو گیا تھا؟ میں نے کہا جانڈیس ہو گیا تھا۔ کہتے رجسٹریشن کے بعد یہی سب ہوتا ہے۔ تب تھوڑا سا نارمل ہوئے تو انہوں نے کہا کہ کچھ لکھا پڑھا، تو وہی فائل میں نے آگے کر دی، ادب کے ساتھ کھولا دیکھا
तो कह रही है कुछ नंबर कहाँ आपको मिल गया? तो मैंने कहा वही मऊ में दानिशकदा लाइब्रेरी में है। तो कहा कि और भी है वहाँ कुछ? मैं हाँ सर है बहुत कुछ। तो कहा 2-3 महीने आने की ज़रूरत नहीं है, जितना उस लाइब्रेरी में है सब पढ़ डालिए लिखने के लिए नहीं कहा, फिर सब पढ़ डालिए। तो आपने PhD किया है, जाहिर सी बात है तकरीबन वही तरीका कार रहा होगा, और बगैर पढ़े कुछ नहीं लिखा जा सकता। चाहे PhD का मकाला हो या 10 मिनट की तकरीर भी अगर करनी हो तो दिमाग लगाना पड़ता है तब लिखा जाता है। तो मैं किताब के ताल्लुक़ से मैं ये अर्ज़ करूँगा कि इसमें जो कागज़ इस्तेमाल हुआ है इसका वज़न बहुत कम होता है, तो आप भी उठाएंगे कम लगेगा। मैंने भी तो अपनी 2 किताबें इसी कागज़ में शाया करा थी, लेकिन इसमें एक खूबी ये होती है कि वक्त या गर्दिश माहौसाल का इस पर बहुत कम असर होता है। और दूसरा फ़ायदा यह है कि किताबें उर्दू की बाटी ही ज़्यादा जाती हैं, बिकती कम है। तो कहीं लेके जाइए, अब मान लीजिए फलां जगह गए, गोरखपुर गए तो कम से कम 10 किताबें ले जाएंगे। 10 किताब अगर उस कागज़ पे हो तो कम से कम वो 8-9 किलो हो जाएगी। ये अगर ले जाएंगे तो ये मेरे ख्याल में 250 ग्राम 300 ग्राम होगी। तो एक फ़ायदा ये भी होता है। बहरहाल टाइटल बहुत अच्छा, पहली नज़र मैंने देखा तो जो अलामती टाइटल है, टाइटल बनाने वाले को इन्होंने मुबारकबादी, मैं जमील मंजर आशिफ को मुबारकबाद देता हूँ। किताब का उन्वान मैंने देखा तो मुझे भी लगा, फिर फहरिस्त मैंने पढ़ी तो उसमें मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, अल्लामा इकबाल और उसके बाद 2 और मज़ामीन आखिर में थे, तलाक़ सलासा बिल की मंजूरी और मुस्लिम औरतों के नुकसानात या मी टू मुहिम से ख़वातीन को नुकसान और फ़वाइद। तो ये दोनों मज़मून जब मैंने देखे और पढ़े तो मेरे अंदर बहुत मतलब एतमाद पैदा हुआ कि ये मुसन्नफ़ा, ये रिसर्च स्कॉलर, ये तालिब इल्म, हम सब तालिब इल्म ही हैं, ये किसी दायरे में या एक मंशा शुरू किया ये लिखना है वहीं तक महदूद नहीं रह गए। तो जाहिर सी बात है कि हालात हाज़रा से वाकिफ़ होना, अखबार पढ़ना, सर इकबाल स्कूल का स्टाफ यहाँ मौजूद है, जब भी मैं आता हूँ तो इनको ताकीद करता हूँ, हाथ उठवाइएगा तो 5 से ज़्यादा अखबार पढ़ने वाला स्टाफ अब भी नहीं मिलेगा। तो अब असर कितना करता है उससे क्या मतलब, कि मुझे तो कहना है कि भाई अखबार पढ़िए, उर्दू अखबार पढ़िए। एक वाक़या बताता हूँ, कोई सुनो सुनाया नहीं है। एक किताब थी मेरी तो मैंने सोचा फलां साहब को पेश कर दूँ, तो किताब में उन्हें पेश करने के लिए ले गया। तो ज़ाहिर बात है उर्दू किताब है, उर्दू के वो भी थे, मैं भी उर्दू का रोना शुरू हो गया। कहने लगे कि बताइए उर्दू को तो हम ही लोग मार रहे हैं, बच्चे जो हैं वो उर्दू नहीं पढ़ रहे हैं, कोशिश की जाती है उर्दू नहीं पढ़ रहे हैं और घरों से उर्दू निकल रही है। सुबह का वक्त था, उसी वक्त जो है हाकर ले आया तो हिंदुस्तान अखबार आया उनके टेबल। तो हमारा यही हाल है, खूब मातम करेंगे और घर में अखबार आएगा उर्दू, दैनिक जागरण, अमर उजाला, मंगवाइए आप, लेकिन कम से कम इनकलाब और सहारा भी तो मंगवाइए हैं। तो मैंने उनसे कुछ कहा नहीं, मैं एक होशियार आदमी है तो समझ ही गए होंगे कि उर्दू का रोना रो रहा हूँ कि बच्चे पढ़ नहीं रहे हैं। पढ़ेंगे कहाँ से? आपने हिंदुस्तान अखबार घर में मंगवाया तो बच्चे को उर्दू अखबार कहाँ से मिलेगा? तो इसके लिए मैं एक बात और कहूँगा कि इसमें जो मुख्तलिफ़ अफसाना निगारों पे आपने मज़ामीन लिखे, तो हर अफसाना निगार की पेशकश का एक अलग अंदाज़ होता है और वो जिस अंदाज़ में या जिन मौज़ूआत को या ख़वातीन के ताल्लुक़ से जिन मौज़ूआत को टच करता है तो उसका अंदाज़ भी थोड़ा मुख्तलिफ होता है। आपने उसी के हिसाब से उसके पस मंज़र में जो उनका पस मंज़र रहा, जो अफसाने लिखे उन्होंने, जिस माहौल या जिस सूबे से उनका ताल्लुक़ था, आपने उसका, जैसे हिजाब इम्तियाज़ अली या और दूसरे लोगों पे आपने जो मज़ामीन लिखे, उसमें बहुत अच्छा मज़मून जो है वो तरन्नुम रियाज़ और सादिका नवाब सहर, इनके मज़ामीन पे जो आपने अफसाना निगारी पे जो आपने तज़किया किया है वो बड़ी बारीकी से तो सबने आपने किया है, लेकिन बहुत बेहतर आपने किया है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बहुत बेहतर आप लिखना चाहेंगे तो भी बहुत बढ़िया बन नहीं पाएगा। माफ़ कीजिएगा, ख्वाजा अहमद अब्बास पे आप कितना बढ़िया लिखना चाहेंगे ना, उनकी नस्ल में वो लताफत ही नहीं है ना। चावल कोई मामूली सा हो आपको आप दे दीजिए, कितना उसमें घी डालिए, बघाड़िएगा, अगर नहीं तो चावल की क्वालिटी वही है। तो मेरा जब मकाला शाया हुआ तो उसमें ज़ाहिर सी बात है मुझे ख्वाजा अहमद अब्बास बहुत पसंद नहीं आए।
तो मैंने थोड़ा सा उसमें लिख दिया। तो मोहम्मद अली सिद्दीकी एक पाकिस्तान के थे नक्काद, तो उनको वो बहुत नाराज़ हुए कि बताइए इतने बड़े अफसाना निगार को और ऐसे इन्होंने लिख दिया। तो लिखने वाले को, नक्काद को इतना तो हक हासिल है कि आपकी निगारिशात को पढ़ेगा तो अपनी राय देगा। अब बड़ा नाम ख्वाजा अहमद अब्बास देख के और सब लोग उनकी तारीफ़ ही कर ले लेंगे तो तनकीद कहाँ जाएगी? तनकीद तो कर नहीं रहा है, आपके तहत तहरीर में जो चीज़ें हैं वही तो पेश कर रहा है। तो आपने क्रिश्चन रजिया सज्जाद ज़हीर और कुरतुल-ऐन हैदर पे जो आपने किया, जिलानी बानो तो बहुत दीदार अफसाना निगार हैं, आपने उन सब पे किया, इसके लिए मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ आपको। मोहतरम हज़रात, एक चीज़ जो है ना, जैसे तरक्की पसंद तहरीक का बड़ा एक वसी मैदान रहा, बड़ी इनकलाबी तब्दीलियाँ आई। शोरा हज़रात यहाँ तशरीफ़ रखते हैं इसलिए ये बात छेड़ रहा हूँ कि बड़े बड़े ज़ालिमों की कलाइयाँ मड़ोरी और बाद मुखालिफ से टकराए, लेकिन अब जैसे जानिसार अख्तर साहब का शेर है, ये इल्म का सौदा ये रिसाले ये किताबें, ये इल्म का सौदा ये रिसाले ये किताबें एक शख्स की यादों को भुलाने के लिए हैं। आपको लग रहा है सच बोल रहे हैं, सच बोल रहे हैं लेकिन डर रहे हैं। एक शख्स के बजाय अगर वो लिख सकते, भाई ज़रीना शाहीना शाहाना कुछ भी लिख सकते थे ना। जानिसार अख्तर किसी लड़के से मोहब्बत करने जाएंगे नहीं, तो जो फ़ारसी शायरी में माशूक को मुज़क्कर का सेगा इस्तेमाल होता रहा, उर्दू वाले आज तक वही सेगा इस्तेमाल कर रहे हैं। थोड़ा सा मौलाना हसरत मुहानी ने या मजाज लखनवी ने इस्तेमाल किया है। तो अगर थोड़ा सा ये आप चूँकि लिखती हैं और दिल्ली में जो इनकलाबी लोग बैठे हैं उन शायरों से कहिए कि ज़रा सा इसमें भी हिम्मत दिखाएं, साथ साथ अपनी महबूबा का नाम क्यों नहीं देते? एक शख्स कह के क्यों मुँह चढ़ा रहे हैं? अपनी बीवी से डर रहे हैं, घर वालों से डर रहे हैं, मोहल्लों वालों से डर रहे हैं। अगर इतना डर रहे हैं तो काहे को गदर कर रहे हैं? जैसे आप हंसते हैं हंसें आपको ज़ेबा है हंसी, ये जलील मानिकपुरी का शेर है। आप हंसते हैं हंसें आपको ज़ेबा है हंसी, आपने क्यों मेरे ज़ख्मों को हंसा रखा है। तो अब अगर वो कह देते कि आप हंसती हैं हंसें तो क्या बिगड़ जाता, लेकिन आप हंसते हैं, आप हंसती हैं हंसें, है ना, आपको ज़ेबा है हंसी, सिर्फ हंसती लगाना था, लेकिन वही खौफ कि जान जाएंगे किसी लड़की की बात कर रहे हैं। बात सारी वही कर रहे हैं लेकिन घुमा रहे हैं मुज़क्कर का सेगा इस्तेमाल करके। तो इस बात को आप तो शायरी नहीं करती हैं ना, हाँ, लेकिन जो शायरी करता है, मैंने कई लोगों से कहा कि भाई खुले खुले क्यों नहीं करते। डॉक्टर इम्तियाज़ नदीम साहब हैं, ज़की महफूज साहब हैं, और भी शायरी यहाँ पे हैं। तो और एक आध लोगों से मैंने जिक्र किया तो बिल्कुल वही अंदाज़ जैसे आलिम दीन से किसी चीज़ के बारे में, मदरसे का टाइम 2 टाइम से 1 टाइम कैसे हो गया, तो वो नाम लेते हैं सलफ़ का, सलफ़ ने ऐसे किया, सलफ़ ने ऐसे किया। मतलब गज़ल में आप अपनी महबूबा को मुअन्नस इस्तेमाल कर देंगे तो क्या हो जाएगा? मीर नाराज़ हो जाएंगे, गालिब नाराज़ हो जाएंगे। तो शायरी में भी थोड़ा इनकलाब चाहिए। अल्लामा इकबाल ने जब वालिदा मरहुमा की याद में नज़्म लिखी तब हम लोग को मालूम है कि शायरों की भी अम्मा होती हैं। उससे पहले सब शायरों की अम्मा रही होंगी ना, तो फिर बीच में गैप रहा। अब जो मुनव्वर राना साहब ने शायरी शुरू की और अम्मा को बार बार याद किया, तो अब इमरान प्रतापगढ़ी को भी अम्मा की रोटी सेकनी है। अम्मा की रोटी ही ना सेक रहे हैं कि अब अम्मा पे शायरी की जाएगी तो मुनव्वर राना बहुत मकबूल हो गए। तो ये लकीर पे चलना ये एक अच्छी बात नहीं है। शायर हो, अदीब हो, कलमकार हो, वो अपना दिमाग भी लगाए। कहा जाता है कि उर्दू हिंदी सगी बहनें हैं, है ना। उर्दू हिंदू कहा जाता है ना कि एक वो है और उर्दू हिंदी सगी बहनें हैं। अंग्रेज़ी को नहीं जोड़ा जाता, लेकिन किताब में पीछे देंगे तो ये अंग्रेज़ी ही में देंगे। मेरी 7 किताबें शाये हुई, सब में पीछे मैंने हिंदी में दिया है, हिंदी में दिया है। अगर उर्दू की बहन हिंदी है तो मैं किसी और महबूबा के चक्कर में क्यों पढ़ूँ? अपनी बहन का नाम दूंगा यहाँ, तो उर्दू में है। अगर आपको, मैं आपसे नहीं कह रहा हूँ कि आप हिंदी में दीजिए, आपकी पसंद है, लेकिन मेरी पसंद वही है कि एक तरफ उर्दू है तो मैं कम से कम हिंदी में नाम तो किताब को दे दूँ, अपना नाम तो दे दूँ। बैनर भी लिखवाया है,
नहीं वो तो इनका ना काम है, उर्दू एक बार किताब का मैटर जब प्रेस वाले को पहुंचा तो एक किताब भेजी मैंने प्रेस में, तो जब वो अंदर इंदराज होता है ना तो पीछे भी देखा वहाँ भी देखा, तो उसने फ़ोन किया, कहा कि वो अंदर आपने किताब का नाम और अपना नाम हिंदी में लिखा है। तो मैंने कहा हाँ हिंदी में, तो हिंदी में रहेगा, मैं हाँ हिंदी में रहा। उन्होंने समझा गलती से हो गया, इसलिए किसी का हिंदी में तो आता नहीं, कौन उर्दू वाला जो हिंदी भी लिखवा रहा अपनी किताब पे। तो मैंने कहा नहीं मेरी किताब पे हिंदी ही में रहता है, पीछे भी रहता है और अंदर भी रहता है, और बाकी सब उर्दू रहता है। अंग्रेज़ी ने तो मुझे क्या दिया। तो अब आखिर में मैं वक्त बहुत ले लिया, आखिर में मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि नैयर आदमी साहब की साहबजादी, छोटी साहबजादी प्रोफेसर रिजवाना मोइन हैदराबाद यूनिवर्सिटी में थी। मेरा ख़्याल है कि मऊ की ख़वातीन में उन्हें अव्वलियत हासिल है। कई किताबें उनकी शाये हुई हैं, खुद नैयर साहब का शेरी मजमूआ उन्होंने शाये कराया है। इसके अलावा भी मऊ की कई एक बच्चियाँ मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में PhD कर रही हैं, जैसे ज़िक्रा खातून ज़िला मऊ की उर्दू शायरी पर बम्बई यूनिवर्सिटी से PhD कर रही हैं। शाहला परवीन नाम की 2 बच्चियां हैं, एक शाहला परवीन वो जदीद उर्दू गज़ल पे आपकी यूनिवर्सिटी से DU से PhD कर रही है। डॉक्टर अदीला नसीम जो नसीम आदमी साहब की साहबजादी हैं, उनकी PhD मुकम्मल हो चुकी है। कुलतुल ऐन हैदर की अफसाना निगारी पे उन्होंने काम किया। फिर आप हैं शाहला परवीन जो दूसरी वाली हैं, उन्होंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से नसीम उन्होंने पे वो काम कर रही हैं, हो सकता है कि मुकम्मल हो गया हो। फिर दोस्त जहाँ BHU से PhD कर रही हैं सौदा की मसनवियात की तदवीन पे। सादिया परवीन मज़हर इमाम की हयात और शायरी पे काम कर रही हैं। और ज़नीरा अबरार प्रोफेसर शाहनाज नबी जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी की थी, उनके ऊपर वो PhD कर रही हैं। तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि हम जो मेहनत कर रहे हैं तालीम के फ़रोग़ के लिए, ख़ास तौर से बच्चियों की तालीम के लिए, तो कोई पौधा लगाता है या किसान बीज डालता है और जब फसल लहराती है या दरख्त की शाखों पे फल ज़ाहिर होने लगते हैं तो बागबान को, माली को, किसान को बड़ी खुशी होती है। तो हमें और उर्दू के लिए तमाम जो लोग यहाँ मऊ में कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उसके फ़रोग़ के लिए खुशी होती है। तो बच्चियों में तालीम भी बढ़ रही है और उर्दू के ताल्लुक़ से जब बच्चे और बच्चियाँ आगे बढ़ते हैं तो और खुशी होती है। और आप यकीन कीजिए कि जिस अंदाज से मऊ के लड़के और लड़कियाँ मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल कर रही है, तो सिर्फ उर्दू का मैदान है, दूसरे मैदानों में साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में, मेडिकल के मैदान में, तो इंशाअल्लाह 10 से 15 बरस के अंदर बहुत बड़ा इनकलाब आएगा। दुआ कीजिए कि उस वक्त तक मैं ज़िंदा रहूं और मैं भी उस वक्त के माहौल को देखूं। लेकिन इस वक्त भी जो माहौल है तालीम का, और जितनी लगन से पढ़ रहे हैं बच्चियाँ, अब आप देखिए कि ये जो डाइट में अभी टीचर्स की तकर्री हुई, मऊ के 8-10 बच्चों की तकर्रियाँ जो हैं आपके महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलिया, गाज़ीपुर, आज़मगढ़ कहाँ हो गई। तो बच्चों ने पढ़ा, मेहनत की, इंतज़ार किया, इंतज़ार करना पड़ता है, 2-2, 3-3 साल इंतज़ार किया, लेकिन मुलाजमत से लग गए। उससे पहले उर्दू टीचर्स जिसका आपने ज़िक्र किया था, सैकड़ों की तादाद में उर्दू टीचर्स वहाँ लगे हुए हैं। तो एक चीज़ की और ज़रूरत है और इसमें हम ज़रा पीछे हैं, वो न जाने मिट्टी का असर है या क्या है कि हम एक दूसरे के काम कम आते हैं। जब एक ज़िला था आज़मगढ़ तब भी वो असर हम पे नहीं आया, अब तो हम अलग ज़िले में हैं। ये शकील आदमी जो फिल्मों में आजकल नगमा लिखते हैं, शकील आदमी की जब पहला शेरी मजमूआ शाया हुआ तो आज़मगढ़ के जो लोग बम्बई में मुकीम थे तो उनके उस मजमूए के इजरा की तकरीब की, और आज़मगढ़ के एक मुतमव्वल आदमी ने एक किताब 25,000 की ख़रीदी। बताइए वो हौसला पा के बढ़ेगा कि हम हौसला पाएंगे कि किताब लिखा भी, छापा भी, थैले में लेके सबको मुफ्त में बांट भी रहे हैं। तो मिट्टी में यह तासीर जो है ना, इस तासीर को भी बदलना चाहिए, थोड़ा ताउन होना चाहिए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हिंदी से मोहब्बत है, उर्दू से गुरेज़ा हैं, उर्दू का लबो लहजा क्यों भाता नहीं इनको, उर्दू का लबो लहजा क्यों भाता नहीं इनको, आज़ाद गुलिस्तां के ये कैसे निगहबां हैं।
प्रोग्राम अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। इख्तिताम से कबल मैं चाहूँगी कुछ अजीम हस्तियों के तसरात आप लोग सुन लें, जिसके लिए मैं साबिक चेयरमैन जनाब अरशद जमाल साहब को दावत देती हूँ कि वो आएँ और अपने तासुरात पेश करें। मुझे इनसे उम्मीद है कि सर हमें हंसी की दुनिया की भी सैर कराएंगे। सर प्लीज़। रस्म है, रस्म ही बन के रह गई है। तो मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। मैं माफ़ी चाहूँगा, मुझे थोड़ा वक्त 2 मिनट ज़्यादा मिल जाए तो अच्छा है। मुझे अभी उनकी बात याद आ रही है, वो प्रिंसिपल साहिबा मोहतरमा रुफ़ैदा ख़ातून कुछ मर्दों के बारे में कह रही थी, तो मुझे एक वाक़या याद आ गया। एक देहाती बीवी ने अपने शौहर से पूछा कि हे तू लोग मरबा तो स्वर्ग में तुन्हन लोगन के तो अप्सरा मिली, हमहन मरल जाए तो कहाँ मिली? तो कहा कि तुन्हन के मिली बानर। तो औरती आ गई कि हे भगवान, ऐजनो बानर, ओइजनो बानर। तो कोई घबराने की बात नहीं है, सब ठीक है। ना मायूसी की बात है। औरतें कहाँ पीछे हैं, औरतें तो आगे ही चल रही हैं। यहाँ औरतों पे बात आई, डॉक्टर साहब ने भी कुछ तस्करा किया, इम्तियाज़ भाई ने भी कुछ किया, वज़ीर साहब ने कहा कि ये जो लॉकडाउन 5 महीने का रहा है इसका बुरा हो। डॉक्टर साहब की बातों से ऐसा लगा कि इसे रहमत समझा उन्होंने। तो डॉक्टर नुरुस्तफा के लिए तो रहमत ही साबित हुआ, क्योंकि इन्होंने उसी लॉकडाउन में एक किताब ही लिख दी। तो लिखी हुई बहुत सारी चीज़ों को जो मुंतशिर हों तो उन्हें मुत्तहिद करना एक बड़ा काम होता है, चाहे वो ख्याल ही क्यों ना हो, चाहे वो मजमून ही क्यों ना हो, चाहे वो आपका नज़रिया हो, चाहे कौम और मिल्लत का मामला हो। लेकिन मुंतशिर चीज़ों को अगर आप मुत्तहिद करते हैं तो कहीं ना कहीं से फिर आप कारवां के रूह रमा बन सकते हैं। और जिसको मुंतशिर इंतशार को मुत्तहिद करने की जिसमें सलाहियत नहीं होगी वो कायद नहीं बन पाएगा। डॉक्टर नुरुस्तफा को मैं तो समझता था कि ये खातून अव्वल हो गई किताब के मामले में। तो अभी डॉक्टर साहब ने बताया कि नहीं, किताब एक और किसी ने लिखी तो प्रोफेसर हैं, तो भाई हम प्रोफेसर को माना यहाँ आगे, वो तो प्रोफेसर हैं, ये तो स्टूडेंट है ना। इस उम्र में डॉक्टर साहब हम लोगों में सबसे सीनियर हैं और हम लोग मेरे ख्याल से 25-30 साल से तो काम कर ही रहे हैं एक साथ। तो इस मुझे तो नहीं याद है कि इस उम्र में कोई साहब किताब हुआ हो। हाँ, एक मुझे याद है कि एक किताबों का मजमुआ नगर पालिका में किसी का था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है इम्तियाज़ भाई, तो किताबों का मजमुआ, गज़लों का मजमुआ था और नज़मों का मजमुआ था, इमरान। तो मैंने उसको, मेरी आदत है वहीं जहाँ प्रोग्राम होता है वहीं किताब को पढ़ता हूँ, वहीं अपनी बात रखता हूँ। तो मैंने सरसरी उसमें देखा, कुछ निशान लगा लिया। तो उसमें मैंने पूछा कि भैया ये है कौन? तो बताया कि यही है। मैंने कहा तो बच्चा है। आपको याद होगा ज़की साहब, मैंने उस महफिल में भी ये बात कही थी कि आखिर इस उम्र में कैसे आप ऐसे अशार लिख सकते हैं भाई? आके आपने दूसरे का, आपका लिखने वाला कोई और हो, या कि फिर आपको किस नज़रिए से मैं देखूं? तो मैंने दूसरे जो शुअरा हैं उनके साथी, उनसे पूछा, बाकायदा तहकीक किया कि इन अशार में देखिए रदीफ़ और काफ़िया को दुरुस्त करना एक अलग मैटर है, वो एक हुनर है जो आ जाएगा आपको, मगर ख्यालों को लफ्ज़ों का जामा पहनाना और ऐसी बातें सोचना जो उम्र के पहले सोचना मुश्किल है, तो मुझे बड़ी हैरत हुई थी। बहरहाल फिर मैं आज इस मौके पर भी उस शायर को मुबारकबाद देता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि अब उनके ख़यालात और नज़रियात पहले से भी ज़्यादा और मजबूत हुए होंगे। तो आज वही ख़याल, इस किताब को मैंने पूरा पढ़ा नहीं मगर सरसरी पढ़ा है, मगर इनकी जो अपनी बात है तसनीफ़ की, मुसन्निफ़ की, तो उसको मैंने पढ़ा है। तो मेरे ख़्याल से कोई भी पढ़ लेगा इनकी जो अपनी बात है। तो इन्होंने लॉकडाउन और कोरोना वायरस पर, कोविड पर लगभग मैं समझ रहा हूँ कि 18 से लेकर 24 पेज तक अगर इनका अपनी बात है तो 18 से लेकर 21 तक 3 या 4 सफ़े में इन्होंने कोरोना पे लिखा है। लेकिन वो बात उस पढ़ लेंगे आपको तो मेरे ख़्याल से कोरोना वायरस के बारे में आपको मुकम्मल जानकारी हो जाएगी और लॉकडाउन के बारे में, और वो आने वाले दिनों में ये जो तारीख़ बनेगी वो हम सब के बहुत काम आएगी।
کتاب کا جو یہ سر ورق ہے، یہ منظر بنایا ہے بے شک، مگر خیال انہی کا دیا ہوا ہوگا۔ اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ عورت کا ہاتھ انہوں نے دکھایا ہے، یعنی اس سے یہ میسج ہے کہ عورتوں پر آج کے وقت میں بھی طرح طرح کی پابندیاں عائد ہیں، مگر یہ جو مٹھی بند ہے اس میں جو عزم کا ایک پیغام ہے کہ بھلے ہمارے بعد، بلکہ نیچے ایک شعر بھی لکھا ہے کہ اگرچہ راہ ہے دشوار پھر بھی غم کیسا، یہ ایک عورت کہتی ہے کہ اگرچہ راہ ہے دشوار پھر بھی غم کیسا، بدھے ہیں ہاتھ مگر عزم تو ہے مستحکم۔ کیا بات ہے، تو یہ مجھے بہت اچھا لگا۔ اور کاغذ کی بھی بات ڈاکٹر صاحب نے کہی، یہ بھی بڑی خوبصورت بات تھی۔ انہوں نے کل 14 مضامین ہیں، جس میں 2 مضامین الگ ہیں، مگر حالیہ اقبال، خواجہ احمد عباس، کرش چندر سائی، ان لوگوں کے بارے میں 12 لوگوں پہ جو لکھا ہے، تو خاص بات یہ کہ آخر میں سارے مضامین کے آخر میں حوالہ جات بہت تفصیل سے دیا ہوا ہے کہ کون سی بات کس کتاب میں پڑھی گئی اور کہاں سے حوالہ لیا گیا، تو آپ کو بھی سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ اور اس سے یہ لگتا ہے کہ ان مضامین کو لکھنے میں کافی محنت کی گئی ہے۔ اس پہ پروفیسر کنول صاحب نے جو اس میں پیش گفتار لکھی ہے، تو میں انہی کا ایک جملہ پڑھ دیتا ہوں جو مجھے لگتا ہے کہ میرا جملہ ہے۔ ڈاکٹر نورالسما کے مطالعے اور فکر کا دائرہ وسیع ہے، وہ ادب کی سنجیدہ قاری ہیں، پڑھ کر سنجیدگی سے غور کرتی ہیں اور اپنے احساسات اور تاثرات کا دیانتداری کے ساتھ اظہار کرتی ہیں۔ پروفیسر کنول صاحب جو دہلی یونیورسٹی میں ہیڈ ہیں اردو ڈپارٹمنٹ کے، ان کا یہ کہنا ہے اپنے آپ میں ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ آگے اگر میں اس کتاب میں پڑھتا ہوں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ڈاکٹر نورالسما تھوڑا خواتین کی پاسدار ہیں اور مردوں کے بارے میں نظریہ ان کا بہت مثبت نہیں ہے۔ تو خواتین کے بارے میں ان کا پاسدار ہونا یہ اچھی بات ہے۔ ابھی وزیر صاحب مجھ کو جو کچھ دن پہلے، ابھی مشکل سے 15-20 دن پہلے، ایک ضلع کے ایک بڑے افسر نے، پولیس افسر نے بلایا تھا، تو مجھ سے کہا، میں نے ان سے پوچھا کہ آپ لوگ کیوں میرے اوپر بار بار مقدمہ کرتے ہیں، کیا بات ہے؟ تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ پہ یہ الزام ہے کہ آپ ہمیشہ مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، آپ تھوڑا دونوں کی بات کیا کریے نا۔ تو میں نے کہا کہ میں مسلمانوں کی بات نہیں کروں گا سر، تو کون کرے گا آپ بتائیے؟ میں تو مسلمان ہوں، مسلمانوں کی بات میں بھی نہ کروں تو کون کرے گا آخر؟ لیکن میں نے کبھی کسی غیر مسلم کو غلط کہا ہو یا برا کہا ہو تو آپ مجھے کمنل کہیے، لیکن اپنی قوم کی بات کرنا یا اپنے لوگوں کی بات کرنا، اپنے سماج کی بات کرنا یا اپنے لوگوں کے پسماندگی کو دور کرنے کی کوشش کرنا، یہ کہاں سے ہے؟ آپ مجھ کو یہ سمجھا دیجیے۔ ہاں، میں اگر دوسری قوم کے لوگوں کے تناظر میں اپنی قوم کو اچھا کہوں اور ساتھ ہی دوسرے کو برا کہوں تو آپ ضرور میرے عیب نکال سکتے ہیں، لیکن آپ 20-25 سال کے اتہاس میں آپ نکالیں تو شاید کبھی آپ اس بات کو نہیں پائیں گے کہ میں نے دوسروں کو برا کہا ہو۔ ڈاکٹر نورالسما بھی اگر پیروی کرتی ہیں خواتین کی تو یہ بہتر ہے، مگر مردوں کے بارے میں نظریات درست کرنا چاہیے، یہ بھی میرا مشورہ ہے۔ آپ کے گھرانے سے میرا بہت زمانے سے تعلق ہے، بچپن سے تعلق ہے، آپ کے ابا سے بھی میرا بہت تعلق تھا، فیروز مرحوم صاحب سے، اور آپ کے بڑے ابو مشتاق صاحب اور بڑے ابو اقبال صاحب، ان لوگوں کے ساتھ کم سے کم 10 سالوں تک ہم لوگوں نے بیڈمنٹن کھیلا، اور انہوں نے ہی جو کچھ سکھایا ہم لوگوں نے وہ بعد میں بہت دنوں تک کھیلتے رہے۔ اب آپ کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ ابا آپ کے نہیں ہیں تو جن کے ابا نہیں ہیں وہی ابا کی کمی کو محسوس کر سکتا ہے۔ جن کے والد ہیں وہ والد کے نہ ہونے کی کمی کو محسوس نہیں کر سکتا، لیکن اللہ کا کرم ہے کہ آپ کے پاس ماں جیسا سرمایہ ہے۔ آپ کو اپنی ماں میں ہی ابو کو تلاش کرنا چاہیے، کیونکہ ماں میں ابو ہیں۔ ماں کو کس چیز میں خوشی ملے گی یہ اگر آپ جاننے کی کوشش کریں گی تو شاید آپ جب ماں بنیں گی تو آپ کے بچے بھی آپ کے بارے میں ایسا ہی سوچیں گے۔ شاید آپ کو نہ لگتا ہو کہ یہ بات اس موقع پہ کہنی چاہیے تھی یا نہیں، لیکن چونکہ آپ کے ابو نہیں ہیں تو میں آپ کے درد کو، آپ کے کرب کو سمجھ سکتا ہوں۔ لیکن آپ کے شعیب ہیں، شعیب میرے ساتھ اسکول میں بھی رہے اور میرے ساتھ نگر پالیکا میں بھی کچھ دنوں تک کام کیے، تو میرے خیال سے آپ کو ناز ہونا چاہیے کہ شعیب جیسا آپ کا بڑا بھائی ہے جس نے ابو کی کمی کو پورا کیا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، سبھی لوگ ہیں، لیکن آپ نے ان نامساعد حالات میں بھی گھر چھوڑا ہوگا۔ اور آپ نے ایک بڑا جملہ، ایک آپ کی جو ابھی جو بیان آپ کر رہی تھی، تو
تو مقالہ جو پڑھ رہی تھی، آپ نے جو تعارف پیش کر رہی تھی، تو آپ نے ایک جملہ کہا تھا، پتہ نہیں کتنے لوگوں نے اس پہ توجہ کی. ڈاکٹر نورالصبا نے ایک بات کہی تھی کہ جب آپ گھر سے نکلیں گے تو غیروں کی نگاہیں اور اپنوں کی انگلیاں آپ کی منتظر ہوں گی. کیا خوبصورت بات ایک جملے میں کہہ دی، ایک جملے میں بہت ہی خوبصورت بات کہہ دی گئی. اور یہی ہوتا ہے سماج میں نکل کر مردوں کے لیے کوئی بہتر کام کرنا آج کے زمانے میں کتنا مشکل ہے. جو کرتے ہیں وہ جانتے ہوں گے. چہ جائے کہ کسی لڑکی کو سماج میں نکل کر، سماج کے ساتھ چل کر اور سماج کا مقابلہ کر کے کچھ بننا اور کچھ کرنے کا حوصلہ، سماج کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے تمام لوگوں کی حوصلہ افزائی کرے جو کچھ کرنا چاہتے ہیں اور جو کچھ بننا چاہتے ہیں. ایک جملہ انہوں نے لکھا ہے اپنے افسانے میں، سرسری میں پلٹ رہا تھا تو ایک عورت اپنے شوہر سے کہتی ہے، شوہر ملازمت کرتا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ وہ معاش کی فکر میں پڑا ہوتا ہے، کہ تم سردی گرمی پر پیپر پڑھ سکتے ہو مگر تمہیں کیا معلوم کہ سردی کیا ہوتی ہے، گرمی کیا ہوتی ہے. تم تو فزکس کے پروفیسر ٹھہرے، ٹمپریچر کی سردی گرمی حل کرو، تمہیں جذبات کی سردی گرمی سے کیا مطلب. اس طرح کی باتیں یا اس طرح کے جملے ادب میں میرا اپنا سمجھنا یہ ہے، بلکہ میری اکثر اپنے دوستوں سے بحث بھی اس پہ ہو جاتی ہے جو ادب سے تعلق رکھنے والے ہیں، کہ صحافت کی زبان اور ادب کی زبان میں فرق ہے. ڈاکٹر شکیل صاحب، جیسے آپ تو دونوں میدان میں ہیں، صحافت کو بھی آپ بہت بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں اور آپ نے جتنا لکھا ہے مئو میں شاید کسی نے نہیں لکھا ہے. میرا یہ کہنا ہے کہ کوئی کسی کا بٹوارا نہیں ہے، نہ کوئی کسی کی جاگیر ہے. ہم کو جو ادب کی زبان ہے اس میں بھی سلاست صحافت کی طرح لے آنے میں کیا دشواری ہے. کچھ لوگوں سے میں یہ بات کرتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ادب کی جو آفاقیت ہے اس میں اگر صحافت کی روانی لے آئی جائے گی تو ادب کی آفاقیت ختم ہو جائے گی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ جس چیز میں سلاست اور ہو وہ لوگوں تک آسانی کے ساتھ پہنچتی ہے. جیسے غالب نے بہت مشکل شاعری کی اور مشکل شاعری میں ان کے بہت سارے مشکل اشعار ہیں. کیا ایک شعر مجھے میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے، اس کے دروازوں پہ کہ یاد نہیں آ رہا مجھے، ایک شعر بہت مشکل شعر تھا ان کا. تو دوسرا نہیں، یہ شعر نہیں ہے. ذرے اس کے گھر کی دیواروں کے روزن میں نہیں، پہلے یہ دوسرا مصرع ہے اس کا. پہلا مصرع ہو گئے سب جم اجزائے نگاہ آفتاب. شاید کم ہی لوگوں کو سمجھ میں آئے گا، ادبی محفل ہے تب بھی. ہو گئے سب جم اجزائے نگاہ آفتاب، ذرے اس کے گھر کی دیواروں کے روزن میں نہیں. تو اب اس کی تشریح تو ٹائم لگ جائے گا. جسے سیدھا یہ کہا ہے کہ کھڑکی پہ جو ذرات نظر آ رہے ہیں وہ دراصل ذرات نہیں ہیں، وہ سورج کی جو کرن ہے، اس کرن نے کھڑکی کے ذریعے، روزن کے ذریعے معشوق کا دیدار کر لیا. تو معشوق کی دیدار کی سورج کی کرنیں تاب نہیں لا سکی تو وہ خیرہ خیرہ ہو کے کھڑکی پہ بکھر گئی ہیں. تو جو ذرے روزن میں دکھائی دے رہے ہیں وہ ذرے نہیں ہیں. ایک شعر یہ ہوا. غالب کا دوسرا شعر کیا ہے کہ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے، ہم بھی ہیں مشتاق اور وہ بیدار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے. تو اب آپ بتائیے کہ غالب کے دونوں اشعار کو مقبولیت ملی تھی، دونوں غزلوں کو مقبولیت ملی تھی. تو اس پہ جو ادبی حلقہ ہے تو اس کو زبان میں تھوڑی سلاست لے آنے کی ضرورت. میرا سجھاؤ ہے، ہو سکتا ہے کہ صحیح نہ ہو، تو اس میں تھوڑی بہتر شروعات ہوگی تو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ اچھا رہے گا. انہوں نے 3 طلاق پہ جب لکھا ہے، کب لکھا آپ نے، میں تو یہ سمجھ نہیں پا رہا ہوں. 3 طلاق تو ابھی کل کی بات ہے. تو اس کا مطلب کہ جب طلاق ثلاثہ پہ بحث چل رہی تھی، سپریم کورٹ کا جب فیصلہ آیا تھا اس وقت آپ لکھ رہی تھی. اس کے علاوہ میٹو پہ آپ نے لکھا. میٹو بہت سارے لوگوں کو سمجھ میں بھی نہیں آیا ہوگا، بلکہ تو میٹو پہ اگر جو مضمون لکھا اگر آپ اسے پڑھیں گے تو میٹو کیا ہے، اقرار نامہ ایک طرح سے آپ کہہ لیجئے. میٹو میں بھی، یعنی جو کچھ آپ ہم دوسروں کے بارے میں سن رہے ہیں وہ حادثہ میرے ساتھ بھی ہوا ہے. میٹو کا یہ مطلب ہوا. تو اس کی وضاحت ڈاکٹر نورالصبا نے کی ہے اپنے مضمون میں. آپ پڑھیں گے تو شاید میٹو کی وضاحت ہو جائے گی. حالانکہ اس کو ابھی اور تھوڑا سا اور واضح کچھ اور لکھتی تو شاید اس میں کچھ اور وضاحت ہو جاتی. میرے خیال سے چونکہ وقت کم ہے ورنہ باتیں کہنے کے لیے تو بہت ساری ہیں،
جو ہم کہتے ہی رہیں گے. تو میں ایک مرتبہ پھر آخر میں آپ کو ڈاکٹر نور الصباح کو بہت دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. کل 208 صفحات پہ مشتمل ہے آپ کی کتاب. تھیسس بہت سے لوگوں کی چھپی ہے اور آپ کی بھی تھیسس میرے خیال سے کمپلیٹ ہوگی, جو شاید آنے والے دنوں میں منظر عام پہ آئے. مگر تھیسس سے پہلے کوئی تخلیق آ جانا ایک بڑی کام ہے, اور ابھی آپ کے بات سے یہ لگ رہا ہے کہ ابھی آپ کی اور کئی کتابیں شاید تیار ہیں چھپنے کے لیے. تو ہم لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور دام دل میں سخن ہر طرح سے آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے ہم لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. میں اردو پڑھاؤ تحریک کا خاص طریقے سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس ماحول میں, حالانکہ وزیر صاحب نے کہا تھا بہت چھوٹی سی تقریب ہو جائے گی جس میں چند باتیں آ جائیں گی, مگر یہ تقریب تو چھوٹی نہیں ہوئی. بہت اہم ترین لوگ ہیں, تمام ٹیچرس یہاں موجود ہیں, تمام پڑھنے والے ادب سے تعلق رکھنے والے لوگ موجود ہیں. چیئرمین صاحب یہاں آئے تو میں آپ کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت مصروف ٹائم سے آپ نے وقت نکالا. اور میں دیکھتا ہوں کہ آپ جب بھی کوئی ادبی محفل ہوتی ہے اور جب بھی کوئی آپ کو یاد کرتا ہے تو آپ آتے ہیں, اور آپ صرف آتے ہی نہیں ہیں بلکہ ہر طرح سے آپ مدد بھی کرتے ہیں. تو ایک یہ اچھی عادت ہے کہ یہاں کے جو سیاسی لوگ بھی ہیں وہ لوگ بھی اپنی صرف سیاسی ذمہ داریوں کے ساتھ نہیں چلتے ہیں بلکہ ادبی, سماجی, اخلاقی, مذہبی سبھی طرح کی محفلوں میں جاتے ہیں اور ہر طرح کا تعاون دیتے ہیں. تو میں چیئرمین صاحب کو بھی اس کے لیے بہت دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں, اور ہمیشہ آپ مدد کرتے ہیں. اس کے لیے خاص طریقے سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اردو پڑھاؤ تحریک کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اور نور الصباح کی ایک بات, ڈاکٹر نور الصباح کی بات کی تائید کرتا ہوں کہ آپ اردو پڑھاؤ تحریک میں خواتین کو بھی جوڑیں گے. آج آپ نے جوڑا ہوا ہے, اس کے لیے بہت شکریہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. محترم صدر جلسہ اور معزز سامعین کرام, میں جمال فطرت حسن ہوں, میری ہر ادا ہے حسین تر. جو جھکوں تو شاخ گلاب ہوں, جو اٹھوں تو ابر بہار ہوں. عینی آپا نے اپنی ناول کے اوپر جس طرح سے آپ نے یہ شعر لکھا ہے ویسے ہی گردش رنگ چمن پہ یہ شعر لکھا ہے, عورت کے سلسلے میں ہی خاص کر کے. اس کتاب اردو افسانوں میں مسائل نسواں کی عکاسی میرے لیے ایک نئی بات ہے, کیونکہ میں نے اس کتاب کو پڑھا ہی نہیں, دیکھا نہیں. میں نے ابھی بس منچ پہ اس کی فہرست دیکھی ہے, تو میں نے سوچا کہ کچھ اس میں ایک جنرل بات کروں. ایک تو میں شروع ہی میں ایک بات بتا دوں کہ مجھے پتہ نہیں کیوں لگا کہ اس میں دو لوگ چھوٹ رہے ہیں, دو افسانہ نگار, ایک منٹو اور دوسرے عصمت چغتائی. پتہ نہیں کیوں چھوٹ رہے ہیں, یہ مجھے نہیں معلوم. ہاں, کیونکہ بنا اس کے مسائل نسواں حل نہیں ہوتا ہے. ہو سکتا ہے ان دونوں پہ ایک الگ سے کتاب آ رہی ہے. ہو سکتا, کہہ تو رہی ہے کہ الگ سے کتاب آ رہی ہے. مجھ کو جو لگا تو میں نے پہلے ہی دیکھا, فہرست دیکھا تو اس میں ہمارے ہندوستانی سماج میں ہم اسلامی اثرات سے بالکل مبرہ ہیں. ہم ہندوستانی اثرات میں جیتے ہیں. پوری جو ہماری ہسٹری ہے وہ چونکہ کنورژن ہم ہندو سے ہوئے, تو میرا ایک ساتھی IPS ہے, اس کو میں نے کہا یار ہمارے ہاں ہندو تہذیب بہت آ گئی ہے. تو اس نے گالی دے کے مجھے کہا کہ ہراوخر ہندو تہذیب کو میں نے چھوڑ دیا, ہم تو ہندو ہیں ہی, اس میں سے کچھ چیزوں کو چھوڑ دیا ہے, باقی سب قائم ہیں. آئی کہاں ہے ہمارے اندر, چاہے وہ عورتوں کا حق ہو یا زندگی کے دوسرے نظام ہو, سب میں ہم ہندو سے متاثر نہیں بلکہ ہندو پن ہمارے اندر ہے. اس لیے اسلام کا اثر اس پہ نہیں آیا. اسی بات کو میں چند لفظوں میں کہنا چاہ رہا ہوں. ہندوستان میں شروع سے ہندوؤں کو ایک منو اسمرتی کے مطابق اتنا حق دیا گیا تھا کہ بیوی ہو کے رہ سکتی ہو. مارنے کا حق مردوں کو, اس کو اپنے گرفت میں رکھنے کا حق, اس کے لیے طے کیا گیا کہ بچی رہے گی تو باپ کے انڈر میں رہے گی, بڑی ہوگی شوہر ہوگا تو شوہر کے انڈر میں رہے گی, پھر وہ بوڑھی ہوگی تو باپ کے انڈر میں رہے گی. اس کو ایک مطلب دائرے میں گھیر دیا گیا. اور پھر ایک بہت خراب روایت قائم ہوئی تھی کہ اگر شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے تو عورت کو, اس کی تمام بیگمات کو اس کی چتاؤں پر زندہ جلا دیا جاتا تھا.
عبدالرزاق ایک افریقہ کے یاتری تھے، یہاں آئے تھے. ان کو جب یہ معلوم ہوا کہ عورت کو زندہ جلا دیا جاتا ہے، بڑی خوشی سے وہ جلتے ہیں، تو ان کو یقین نہیں آیا. اور وجے نگر جو ابھی دکھنی ہندوستان ہے، وہیں کی راجدھانی میں تھے، اور ایک واقعہ پیش آیا ستی کا، اس کو ستی کہتے ہیں. تو اس نے کہا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہوتا کیا ہے، اور اپنی کتاب میں انہوں نے اس کو پورا درج کیا ہے. تو بولے کہ جب وہاں سے شامل کیا گیا جہاں سے جلوس نکلا تھا عورت کو جلانے کے لیے چتا پہ، تو جب وہ عورت چلاتی تھی تو زور زور سے ڈھول اور نقارے بجائے جاتے تھے تاکہ اس کی آواز گونج کے دوسری طرف نہ جائے. اس کو دلہن کی طرف سجایا جاتا ہے بنا کر کے، اور وہ جیسے جیسے چلائے لوگ باندھے رہتے تھے، پکڑے رہتے تھے کہ بھاگ نہ جائے، اور لے جا کر چتا پہ باندھ دیا. اور جب آگ لگا دی تو پھر عبدالرزاق نے کہا مجھے معلوم نہیں کیا ہوا، بے ہوش ہو گئے. ہم عورتوں پہ ظلم کے اس روایت سے نکلے ہیں جس کا نتیجہ ہے کہ ہم اسلامی روایت کو قبول کرنے میں ابھی بھی کشمکش کے شکار ہیں. آج بھی شادیوں میں جو روایت ہے وہ سوائے نکاح کے ایک بھی روایت اسلامی نہیں دکھائی دیتی ہے. وہاں اگنی پھیرا ہوتا ہے، ہمارے یہاں نکاح ہوتا ہے. بارات اور دہیز جہیز جس کو کہا جائے، یہ لفظ ہی نہیں ہے اسلامی ڈکشنری میں، لیکن ہمارے یہاں عام بات ہے. اس لیے لڑکیاں بوجھ ہیں. 11 شادیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی، 4 بیٹیوں کی شادی کیا. بتا دے کوئی یہاں عالم بیٹھے ہوں گے کسی میں لڑکیوں کے گھر کھانے کا ذکر ہو، کسی میں جہیز کا ذکر ہو. کوئی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں وہ جہیز دیا گیا تھا، ان کم علمی کے بنا پر کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ کو انہوں نے خود پالا پوسا تھا، اپنی کفالت میں رکھا تھا، اس لیے گھر بسانے کے لیے چند چیزیں دے دیا. 2 بیٹیوں کی شادی عثمان غنی سے کیا رضی اللہ عنہ سے، ان کو کیوں نہیں جہیز دیا؟ ہم استحصال جو کر رہے ہیں، ہم اسلامی روایت کو قبول ہی نہیں کر پا رہے ہیں. ہم اس حدیث کو قبول ہی نہیں کر پا رہے ہیں کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ، برابر کا حق دے. ہم بہت دیر سے دیا، حالانکہ مئو اس میں بہت آگے ہے ماشاءاللہ، لیکن ہم ابھی بھی بہت مشکوک نگاہ سے دے رہے ہیں. ہمارے سابق چیئرمین صاحب نے آج فیس بک پہ کوٹیشن لگایا ہے کہ کھیتوں کو چوہا کھا جاتا تھا تو کسان نے کھیت ہی بیچ ڈالا کہ جاؤ چوہے تب سب ختم ہو جائیں گے. اگر تعلیمی ادارہ میں کوئی برائی پیدا ہو رہی ہے، کو ایجوکیشن میں، تو ہم پڑھائی ہی بند کر دیتے ہیں. جاؤ نہ پڑھو گے نہ برائی پیدا ہوگی. یہی حل ہے کیا؟ ہمیں اس کا انتظام کرنا چاہیے. صدر محترم، خواتین و حضرات، بہت خوشی کی بات ہے، بہت مسرت کا مقام ہے کہ آج ہم سب لوگ اس تقریب میں شامل ہیں. یہ ایک تاریخی تقریب ہے اور انشاءاللہ بہت دنوں تک اس کی گونج سنائی دے گی. ہمارے لیے فخر کی بات تو ہے ہی. ڈاکٹر صاحب ضیاء اللہ صاحب نے بہت وضاحت کے ساتھ وہ باتیں کہہ دی جو میں واقعی سوچ رہا تھا. سماج میں، اس سوسائٹی میں عورتوں کا مقام ہم پایا ہے مردوں کے، بالکل ان کو بھی اتنے مواقع حاصل ہیں جتنا کہ ایک مرد کو. اور یہ بات ثابت کیا ڈاکٹر نور الصباح نے اپنی آج کی اس کتاب کی افتتاح کے ساتھ. میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اپنی طرف سے، اردو پڑھاؤ تحریک کے تمام اراکین کی طرف سے، اور بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اردو پڑھاؤ تحریک کا کہ مجھے آج چند باتیں کہنے کا موقع دیا. شکریہ، بہت بہت شکریہ. موقع پہ مصنفہ ڈاکٹر نور الصباح صاحبہ، ڈاکٹر شکیل صاحب، ڈاکٹر ضیاء اللہ صاحب، جناب ڈاکٹر ارشد جمال صاحب، ڈاکٹر امتیاز صاحب، جناب عزیر گرہست صاحب، جناب اشفاق صاحب، اور سبھی خواتین و حضرات، معزز حاضرین. پہلے تو میں یہاں پہ آیا، بڑی مسرت ہوئی. گاڑی سے اترتے ہی بہت پہلے جب یہ
बिल्डिंग का इफ्तिताह हुआ था तो उस वक्त आया था। तो ज़ैर साहब ने कहा कि शायद दोबारा गए हैं, तो मैं वाकई कदम रखते ही मैंने कहा कि ये आ गई, अज़्म अगर हो, इरादा हो और नीयत साफ़ हो तो बहुत कुछ किया जा सकता है। और उसकी ज़िंदा मिसाल हमने यहाँ पर सर इकबाल की जो बिल्डिंग नंबर 2 यहाँ पर हमने देखी, काफ़ी खुशी मुसर्रत हुई। और जब ऊपर आने के बाद हमने कहा कि यार कैसी जगह रखा आपने, बंधे के किनारे, और वहाँ पे इकट्ठा हो पाएंगे। ताज़ियत में तो बहुत थोड़े से आए थे आदमी। मैंने ये सोचा कि ताज़ियत में तो बहुत कम लोग आए थे और वहाँ पर इकट्ठा होंगे, मगर जब मैं ऊपर आकर के देखा और ख़वातीन की इतनी बड़ी तादाद और अच्छे अच्छे जो शहर के जो उर्दू अदब या सियासी शऊर रखने वाले सभी लोग यहाँ पे शामिल हैं, तो हमें काफ़ी मुसर्रत हुई। हमने कहा कि वाकई बहुत अच्छी जगह का इंतखाब किया और मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। इस जितने भी इस स्कूल के जो मेंबर हैं और उसके मैनेजमेंट के कमेटी के हैं, उनको पहले मुबारकबाद देता हूँ कि आपने ये जगह का इंतखाब किया और बहुत हमें खुशी मुसर्रत हुई। और इसी तरह से अज़्म और हौसला और ईमानदारी से और भी कुछ करिए ताकि लोगों को जिस तरह से इसी के मुतल्लिक़ से आज ये जो तालीम का माहौल है ये इसी से मिलता है। और सबसे पहले तो मैं डॉक्टर साहिबा को और उनकी वालदा को भी बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, इसलिए कि माँ की ज़िम्मेदारी होती है, बहुत होती है। और मैं समझता हूँ कि माँ कहीं पर भी बाप से ज़्यादा ज़िम्मेदारी माँ की, जो बच्ची और बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करती है और उसको बढ़ावा देती है, तो माँ का रोल बहुत ज़्यादा होता है। तो उसमें और जो किताब जो छपी है इसमें जो बहुत बढ़िया इस पर जिस उन्वान से ये किताब है उसी हिसाब से उसी तरह से शेर भी है इसी पे, गर्च राह है दुश्वार फिर भी गम कैसा, बधे हैं हाथ मगर आज़्म तो है तो मुस्तहकम। तो वाकई अगर मुस्तहकम हो, आज़्म हो, इरादा हो तो बहुत कुछ किया जा सकता है। वो काम नूरुस्सबा ने कर दिखाया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि अब मशाल राह ये मऊ के बच्चियों के लिए, सिर्फ बच्चे तो है ही हैं मगर बच्चियों के लिए कि बच्चियाँ भी अपनी जगह बना रही हैं और बहुत से बच्चियाँ मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में डॉक्टरेट कर रही हैं और सिर्फ उर्दू ही उन्वान नहीं बल्कि और भी मज़ामीन में भी कर रही हैं। तो और मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में लोगों ने अपनी जगह बनाई। समाज में बुराइयां बहुत हैं मगर हमारी ज़िम्मेदारी भी बहुत हैं। अगर सिर्फ हम कह दें कि समाज में ऐसा है वैसा है कह के हट जाएं और तो ये अच्छी बात नहीं होगी। ख़ास तौर से मैं देखता हूँ कि बच्चियाँ एडमिशन के लिए दौड़ती हैं और वो बच्ची अगर पढ़ना चाहती है, बहुत अच्छी पढ़ने में भी है और बीएससी करना चाहती है, बायो करना चाहती है, तो उसको जगह नहीं मिलती। उससे कहा जाता है कि आर्ट ले लो, उससे कहा जाता है कि उसकी माँ की ख्वाहिश है और बहुत अच्छी पढ़ने में फिर भी जगह नहीं मिलती। तो क्या इसका इंतज़ाम हमने किया? मेरे समझ से नहीं किया। तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है। हमने शहर में आज भी कोई ऐसा कॉलेज नहीं बनवाया, कोई ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं बनाया जो हम फ़ख्र से कह सकें कि हम मऊ शहर जो बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे मुस्लिम रहते हैं और बहुत अच्छे सरमायाकार भी हैं, बहुत अच्छे बिजनेसमैन हैं और बहुत दीनी मदारिस हैं और इस तरह की सारी चीज़ें हैं, मगर फिर भी हमने आज तक कुछ किया नहीं। ये हकीकत है। बहुत कुछ कर सकते हैं अगर वाकई इरादा बनाए। जिस तरह से नूरुस्सबा ने अगर इरादा बनाया तो उसने अपने मुकाम हासिल किया।
जिस तरीके से ये सर इकबाल ने, मैं जानता हूँ कि थोड़ा थोड़ा पैसा चंदा 20-20 रुपया 10-10 रुपया भी जब क़याम हुआ था तो उस वक्त अच्छे अच्छे लोग जो घूम घूम के चंदा किया करते थे और मतवाले हुए थे कि हम ये कराएंगे, मुशायरा करा के ये करा के कैसे कैसे उन्होंने नींव रखी, आज दूसरी बिल्डिंग है। तो उसी तरह से हमें सोचना चाहिए कि बच्चियों की अगर ख्वाहिश है, लड़के तो कहीं पर भी चले जाते हैं मगर लड़कियों को लोग घरों से बहुत दूर जाने नहीं देना चाहते, इसलिए कि बच्चों पे तो खर्च करना चाहते हैं मगर बच्चियों पे उतना खर्च नहीं करना चाहते, इसलिए कि कहते हैं कि बच्चे तो हमारा सहारा बनेगा, बच्ची तो शादी कर देंगे, ये चली जाएगी, दूसरे के घर चली जाएगी। एक आम एक मिजाज बना हुआ है। और उसके अलावा जो हालात चल रहे हैं, बच्चियों को बहुत दूर नहीं भेजना चाहते। और कुछ हमारे शहर में ये है कि बच्चियां पढ़ती हैं तो बेरारबी हो जाती हैं, मगर हमने देखा है जिस लड़का हो चाहे लड़की हो, अगर जिसके अंदर कोई एम नहीं, कोई मकसद नहीं, वही लड़की और लड़के भटकते हैं। जिसके अंदर अज़्म हो, इरादा हो, कुछ बनने का हो, वो लड़की कहीं भटक नहीं सकती, कहीं ये नहीं कर सकती, चाहे दुनिया का सफ़र उससे करवा लीजिए, कहीं भटक नहीं सकती। आप अपनी मिसाल दे के बताइए तब समझ जाएगा। नहीं मैं नहीं, मेरी बच्ची तो भाई गाइनोलॉजिस्ट हो गई है और मैं लड़की पूना फ्लाइट से आती थी जाती थी, हमने कभी डर नहीं महसूस किया। आप एक बच्ची मैथ्स और PhD कर रही है। एक लड़की मेरी IIT BHU में है, वो PhD कर रही है, उसका दूसरा साल है। तो ये हमने किया है। और एक लड़का, हमने उसको हमेशा कहा कि क्लास में तुमने फर्स्ट पोजीशन क्यों नहीं लाए। हम उससे बराबर कहते थे कि फातिमा स्कूल में पढ़ता था, तो हमने कहा कि तुम तीसरे नंबर पे क्यों आए, तुम फर्स्ट तुम भी तो आ सकते थे, हमें दुख है, हमारी ख्वाहिश को तुमने पूरा नहीं किया। तो काफ़ी शर्मिंदा होता था कि हम फर्स्ट नहीं आए। और खैर तीसरी पोजीशन में पूरे कॉलेज में आया था। और IIT में, वहाँ पर भी IIT में रुड़की में हुआ और उसका भी कंप्लीट हो गया, और मेरे ख्याल से सर्विस का भी उसका ये हो गया। बहरहाल हमने जो इरादा बनाया वो हमने करके दिखाया है। मैं ज़बानी बात नहीं कहता, मगर हमने इरादा बनाया तो करके दिखाया है। उसी तरह सब लोग करके दिखाएं। बच्चियां में वो अगर उसको हौसला दें, उसको जिस तरह बच्चों को जिस तरह से आप तरबियत देते हैं, जिस तरह खाने का इंतज़ाम, जिस तरह तालीम पे खर्च करते हैं, उसी तरह आप उस पर भी एतमाद करिए और उसको हौसला दीजिए, उसको मंजिल दिखाइए कि तुम्हारी मंजिल वो है, तो इंशाअल्लाह उस मंजिल को पाने की कोशिश करेगी। अगर आप मंजिल नहीं दिखाएंगे, और उसके लिए ज़रूरी है कि हमें भी जो वालिदैन हैं वो भी दिन रात उस बच्चे के लिए करें, अच्छा सोचें, अच्छा उस पर एतमाद करें और उसके लिए हमेशा अच्छी दुआएं देते रहें। तो इंशाअल्लाह उसका हौसला बच्चों को देखिए, कोई भी चीज़ होती है बराबर जब कहा जाता है फ़िक्र पैदा करना, अगर फ़िक्र पैदा हो गई तो आदमी देखते हैं कि कितना जाड़ा, कितना शदीद जाड़ा कि हम लिहाज से नहीं निकलते, मगर जब उसको फ़िक्र हो जाती है कि हमें नमाज फजर की पढ़ना है, तो आदमी सब लिहाफ फेंक करके वो वज़ू की तरफ चला जाता है, जहाँ सदा सुनता है अल्लाह अकबर की, और वहाँ पे जाके नमाज की तैयारी शुरू कर देता है, वज़ू बना के जाके नमाज़ पढ़ता है। तो इसलिए फ़िक्र का होना बहुत ज़रूरी है। हम अपने शहर के सभी ज़िम्मेदारान को मैं इस मौके पे दावत देता हूँ कि हम लोग बैठें, कुछ फ़िक्र करें, शहर के लिए फ़िक्र करें, लाहेअमल तैयार करें, एक बहुत बड़ा प्लान बनाएं, और इंशाअल्लाह अगर प्लान हो, इरादा मज़बूत हो और नेक इरादा हो, तो इंशाअल्लाह हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं, हम बहुत कुछ कर सकते हैं। और मैं इस मौके पे बहुत बहुत मुबारकबाद मुसन्निफ़ा डॉक्टर नूरुस्सबा साहब को, और उनकी वालदा आई हैं उनको भी, और जो ख़वातीन जो प्रोग्राम को कंडक्ट कर रही हैं
निज़ामत कर रही हैं उनको भी, जो स्कूल की प्रिंसिपल हैं उनको भी, इसलिए कि कहीं से हमने कमी किसी मर्द से कम नहीं देखा। जो खास बात देखा कि औरतें हैं कि कहीं जैसे बहुत ट्रेंड होते हैं आदमी, दुनिया भर की महफिलों में जाते हैं और सुनते सुनते सीख लेते हैं और जान लेते हैं कि ऐसे बोला जाता है, ऐसे कहा जाता है, मगर औरतों को बहुत कम मौका मिलता है किसी तकरीब में जाने का और कहने का और प्रोग्राम को कंडक्ट करने का। ये शायद ज़िंदगी में कभी 1-2 प्रोग्राम कर लें, 2-4 कर लें, मगर अगर ये इतनी बेखौफ होकर के और इतनी अच्छी तरह से अगर ये निज़ामत कर रही हैं तो बहुत बहुत मुबारकबाद। और सभी ख़वातीन आई हैं उनको मुबारकबाद देता हूँ कि आप लोगों ने इस बच्ची के लिए हौसला अफजाई के लिए आप लोगों ने इतनी बड़ी कसीर तादाद में आकर के हौसला अफजाई की है, इसके लिए बहुत बहुत मुबारकबाद। इन्हीं सब बातों के साथ अपनी बात ख़त्म करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। अब आखिर में इजहार तशक्कुर के लिए मैं अपने स्कूल की प्रिंसिपल मोहतरमा व मुकरमा अजीज़ुन्नेसा साहिबा को ज़हमत देना चाहती हूँ कि वो माइक तक आएँ और मेहमानों का शुक्रिया अदा करें। आज के इस प्रोग्राम में मैं उर्दू पढ़ाओ तहरीक के कन्वीनर और सर इकबाल पब्लिक स्कूल के मैनेजर उज़ैर गिरहस्त का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने हमें इस अदबी प्रोग्राम में शरीक होने, अजीम हस्तियों को सुनने और मुस्तफ़ीद होने का मौका फ़राहम किया। आज के इस प्रोग्राम में मैं ख़ास तौर से मुबारकबाद देती हूँ डॉक्टर नूरुस्सबा साहबा को, जिन्होंने अपनी बेशबहा कोशिशों, अथक मेहनत और दिन रात की बेहद कोशिशों से एक मुफीद तरीन खूबसूरत किताब आज हमारी नज़रों के सामने फ़राहम कराई। बहुत बहुत मुबारक। मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देती हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला कलम में और ज़्यादा ताकत दे और इस किताब को हमारे लिए, कौम व मिल्लत के लिए और सभी के लिए मुफीद बनाए। आमीन। चंद लाइनें आखिर में नूरुस्सबा की खिदमत में पेश करती हूँ। ज़िंदगी जिनकी गुज़रती है उजालों की तरह, ज़िंदगी जिनकी गुज़रती है उजालों की तरह, याद रखते हैं उन्हें लोग मिसालों की तरह, याद रखते हैं उन्हें लोग मिसालों की तरह। इल्म वालों को कभी मौत नहीं आती, इल्म वालों को कभी मौत नहीं आती, वो याद रहते हैं किताबों में हवालों की तरह। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।